मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, खुदा बाप की तारीफ़ करते हैं, उसका धन्यवाद करते हैं क्योंकि वही खुदावंदों का खुदा और सबसे बड़ा हुक्म खुदा का हम सब के लिए कि अपने खुदावंद खुदा से सारे दिल से और अपनी सारी जान से और अपनी सारी अक्ल से मोहब्बत रखना है, क्योंकि हमारे बाप ने हमसे मोहब्बत रखी है। इसलिए हमें भी अपने बाप के हुक्मों को मानना है, उसकी मर्ज़ी पे चलना है। हम शुक्र करते हैं हर एक रहमत के लिए, बरकत के लिए, फ़ज़ल के लिए जो खुदा ने हम सब पर किया है। आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम अपने बाप का शुक्र करते हैं जो इब्रानियों उसका दूसरा बाप उसकी 6 आयत में यूँ माकूम है, बल्कि किसी ने किसी मौके पर ये बयान किया है कि इंसान क्या चीज़ है जो तू उसका ख्याल करता है, या आदमज़ात क्या है जो तू उस पर निगाह करता है। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा बाप का शुक्र हो, खुदा बाप की तारीफ़ हो। इसी तरह ज़बूर नवीस भी कहता है कि खुदावंद इंसान की फ़िक्र करता है, उसे हमारी याद आती है, वो हमारी फ़िक्र करता है, वो हमारी खबर लेता है, क्योंकि उसने कुछ ही कम तरीन हमें बनाया है। ये हमारे बाप की मोहब्बत है जो हमसे करता है, और उसने हम सब को अपनी छवि पे बनाया है और हम उसके बेटी बेटियां हैं। उसने हमें ये इख्तियार बख्शा है, और इसी तरह खुदा हमसे मोहब्बत करता है और उसका जलाल हम पर रहता है। इसी तरह यीशु मसीह ने भी अपने बाप की फर्माबरदारी को पूरा कर कर और उस ताज का हकदार हुआ जो उसने फर्माबरदारी की। उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था और खुदा के बराबर होने को कब्ज़े में ना रखा और रखने की चीज़ ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खादम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के शाबे हो गया और इंसानी शक्ल में ज़ाहिर होकर अपने आप को पस्त कर दिया, यहाँ तक कि फर्माबरदार रहा और मौत, बल्कि सलीबी मौत को गवारा किया। ये पाप की फर्माबरदारी थी। वो जो गुनाह खुदावन ने मेरे और आपके लिए गुनाह थे, वो जो सलीब मेरी और आपकी थी, खुदावन ने अपने लिए उठा ली। वो सलीब खुद उठाई और हमें निजात बख्शी, और उसने अपनी सलीब से हम सबको मुखलसी बख्शी, हम सबको ज़िंदगी बख्शी। हम सब के लिए खुदावन ने ये कफ़ारा अता किया था, और फिर वो सरदारे काहिन जा बन गया और खुदा के दाहिने हाथ जा बैठा है। ये खुदा के वादे थे, ये खुदा का कलाम था, ये खुदा की मोहब्बत है जो हमारे बाप ने हम सब के लिए की। ये खुदावंद जो लाजवाल खुदावंद है, वो यस्सु जो खुदावंद जलाली बादशाह बन गया और खुदा के दाहिने हाथ जाके बैठ गया, सर बुलंद हुआ, सरफराज हुआ। क्यों? कि उसने बाप की फर्माबरदारी की थी और खुदा के उस वादों को पूरा किया, उस कलाम को पूरा किया जो खुदावंद के आने से बहुत साल पहले हो रहा था, और उसने उस कलाम के मुताबिक हमें ज़िंदगी बख्शी, क्योंकि उसने अपने बाप के सारे वादों को पूरा किया। ये हमारे बाप की मोहब्बत थी जो उसने अपने हमारे लिए सब कुछ कफ़ारा अता किया। ये इब्राहिम, इसहाक और याकूब के खुदा, हमारे बाप दादा के खुदा ने अपने खादम यस्सु को जलाल दिया, जिसे तुमने पकड़वा दिया, और जब पलातुस ने उसे छोड़ने देने का मकसद किया तो तुमने उसके सामने उसका इनकार किया। ये हमारे बाप का इनकार किया। आज जब वो आने वाला है तो वो आंखें भी उसे देखेंगी जिसने उसे छेदा था। ये हमारा बाप है जो मेरे और आपके गुनाहों को उठा ले गया और हमें ज़िंदगी दे गया। आज इस ज़िंदगी को जो उसने कीमत देकर अदा की है, हम सब बहुत कीमती हैं, क्योंकि ये खुदा के लहू की कीमत है। उसे बर्रे की तरह ज़बह किया गया। वो ज़बह हुआ, वो मेरे और आपके लिए हुआ, ताकि हम सब ज़िंदगी पाएँ और हमेशा की ज़िंदगी पाएँ। आज का कलाम हमें यही सिखाता है कि हमें उस कफ़ारे के लिए जो खुदावन ने हम सब के लिए अदा किया है, उस कफ़ारे की कदर करनी है। और बाप की जो खुदा ने हमारे दुश्मन को कुचला है, अपने पाँव तले रोंद दिया है, और उसने मौत पे फतह पाकर
ہمیں فتح یاب کیا ہے، ہم فتح یاب ہیں کیونکہ ہمارے باپ نے موت پہ فتح پا کر ہمیں زندگی بخشی ہے، اور ہم اس زندگی میں داخل ہو چکے ہیں کیونکہ اس نے وہ کر کے چلا گیا ہے۔ اب تو عدالت کرنے آ رہا ہے، ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے اس کلام کے مطابق، تاکہ ہم سب چھڑائے جائیں، ہم سب بچائے جائیں۔ خداوند سب پر رحم کرے۔ خداوند سب کے لیے خاص دعا کرتے ہیں کہ ہمیں کلام سے قدرت سے بھر دے، ہمیں حکمت سے بھر دے، تاکہ ہم صرف ان راہوں پہ چلے جہاں ہمارے باپ نے ہمیں بتایا ہے، جہاں ہمارے باپ نے ہمیں چل کر دکھایا ہے، تاکہ ہم ٹھوکر نہ کھائیں بلکہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ ہمیں صرف اپنے باپ پر نظر کرنی ہے، اس راہ پہ جو اس نے ہمیں بتایا ہے چلنا ہے، اور اس کو کامل کرنا ہے کیونکہ وہ کامل راہ ہے۔ خداوند ہم تمام بیماروں کے لیے دعا کرتے ہیں، باپ جو آج ہاسپٹل یا گھروں میں بیمار ہیں، خداوند جی آپ ہی نے تو کہا ہے کہ میں بیماری میں تمہارے بستروں کو ٹھیک کروں گا، تمہیں سنواروں گا، نکھاروں گا۔ باپ جی ہونے دے کہ آج ہر ایک بیمار ٹھیک ہو جائے اور شفا پائے، اور شفا پا کر باپ جی آپ کی شکر گزاری کرے۔ خداوند سب کو برکت دے، جتنے سفر میں ہیں میرے قدوس باپ، آپ ان کے سفر کو مبارک کرے، سب کی مدد کرے، سب کے ساتھ ہو پیارے باپ۔ تمام غریبوں، محتاجوں، بے سہاروں، بے قصوں کے لیے پیارے باپ جی آپ کے فضل کو، آپ کی محبت کو، آپ کی شفقت کو مانگ لیتے ہیں۔ خداوند سب کو برکت دے، سب کے ساتھ ہو پیارے قدوس باپ، اور سب کی حفاظت کرے۔ خداوند جی رحم کرے اور اپنا فضل جاری کرے، کیونکہ آپ کا فضل ہم سب کے لیے کافی ہے۔ تمام پاسٹرز کے لیے، تمام خادمین کے لیے، تمام مقدسین کے لیے، خداوند جو بھی آپ کا کلام پہنچا رہا ہے، خوشخبری دے رہا ہے باپ، ان سب کے لیے آپ کی قدرت کو مانگتی ہوں، آپ کے رحم کو اور فضل کو مانگتی ہوں۔ خداوند جی آپ کی حکمت کو مانگتی ہوں، تاکہ اسی طرح باپ جی وہ آپ کی فرما برداری کریں، جس طرح ہمارے یسوع نے اپنے باپ کی فرما برداری کو پورا کیا۔ آج وہ ہمارا بڑا بھائی ہے کیونکہ اس نے ہم سب کو بہن بھائی بنایا ہے۔ وہ شرماتا نہیں تو ہم نے کیوں شرمانا ہے؟ ہم بھی اپنے باپ کے حکموں کو مانیں، اس کی مرضی پہ چلے، تاکہ ہم سب کامیاب ہوں، فتح یاب ہوں، کیونکہ ہمارا خداوند ہمارے ساتھ رہتا ہے، وہ ہماری مدد کرتا ہے، وہ ہمیں چھڑاتا ہے، وہ ہمیں بچاتا ہے، وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ خداوند سب کو برکت دے، تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں، کبھی کسی چیز کی کمی نہ ہو باپ جی۔ جتنے خداوند جی آپ کے بیٹی بیٹی ہیں جو فل ٹائم آپ کے نام کو جلال دینے کے لیے خداوند جی کام نہیں کرتے بلکہ یہی کام کرتے ہیں، خدمت کا کام کرتے ہیں، اے باپ جی ان سب کی مدد کریں، کیونکہ آپ نے کہا مزدور اپنی مزدوری کا حقدار ہے باپ جی۔ خداوند جی مہیا کریں، کیونکہ میرا باپ مہیا کرنے والا خدا ہے۔ سب کو برکت دے باپ جی، اور سب کی حفاظت کرے۔ یسوع نام میں قدرت، قوت، طاقت پائی جاتی ہے پیارے باپ جی، ہم اسی نام سے آپ سے مانگتے ہیں۔ خداوند جی سب کو برکت دے، سب کی حفاظت کرے، سب کے لیے زندگی، صحت اور تندرستی کو بولتے ہیں، کامیابی کو بولتے ہیں، فتح یابی کو بولتے ہیں۔ جہاں کہیں بھی کمی کمزوری ہے باپ یسوع کے نام سے آج وہ ساری کمیاں، آج وہ ساری کمزوریاں دور ہو جائیں، تاکہ صرف آپ کے نام کو جلال ملے، کیونکہ آپ وعدوں کے سچے ہیں۔ آپ نے کہا میں اپنے نام کے لیے کرتا ہوں، ہونے دے کہ صرف میرے زندہ خدا کے نام کو جلال ملے۔ خداوند جی سب کے لیے برکات کو ظاہر کرے، خداوند جی ناصر کریں، تاکہ آپ کی قوت میں اور بڑھتے جائے پیارے باپ جی۔ رحم کریں اور فضل کو جاری کریں۔ یسوع نام سے ہم نے سب مانگا اور پایا ہے، آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ خداوند کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین آمین۔